सा मा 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 प ग म धा धा प रे ग रे म ग प म धा प नि धा रे सा नि धा प ग म रे सा उठत बाज मुरली आज उठत बाज सा नि धा धा नि सा ग म प म ग रे सा ग म प धा नि धा प म ग म प धा नि सा प धा नि म प ध ग म प धा नि सा नि धा प म ग रे सा उठत बाज ग रे म ग प म धा प नि धा सा नि रे सा ग रे सा नि धा प म ग म प धा नि सा रे सा नि धा म प धा नि धा प म रे ग म प म ग म उठत बाज मुरली आज म ग रे सा धा प म ग नि धा प म सा नि धा प रे सा नि धा म रे सा धा धा नि सा ग म ग ग रे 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 सा सा नि नि धा धा प प म म ग म उठत बाज मुरली आज उठत बाज मुरली आज सा ग प प ग म प ध म प म प ध नि प ध प ध नि सा धा नि सा रे सा सा नि धा प धा धा प म ग प प म ग रे सा